अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आगाज़े किस्त में कुछ निकाब पोश बेबुलत को गार में लाते हैं। अरीको बोका उनके पीछे पहुंचता है और आग जलाने के लिए लकड़ियां इकट्ठी करता है। अरीको बोका कहता है, अलबास्ती तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम्हारी जान मैं काले पानी की रूहों के हवाले कर दूंगा। अभी तुम्हारे साथ जाने के लिए बहुत सी जानें बाकी हैं। ये कहकर वो खंजर बाहर निकाल लेता है। इसके बाद वो खंजर लकड़ी में गाड़ता है और उससे अपना हाथ काट के प्याले के अंदर खून डालता है। प्याले से धुआं निकलने लगता है। अरीको बोका कहता है कि मैं इन सरजमीनों पर इंतकाम लेने के लिए आया हूँ। अलबास्ती तुम्हें मेरे साथ रहना होगा। इसके बाद वो प्याले में से निकलने वाले धुएं को बेबुलत की सांसों में चढ़ा देता है। दूसरी तरफ अमरुलू कबीले में अलबिगाय खातून सरदार बन चुकी होती हैं। उनके पास सिरमा आती है। अलबिगाय कहती है कि आज तक तुमने बहुत से फितनों और हर तरफ नफरत को उभारा। सिरमा कुछ कहने ही लगती है तो अलबिगाय उसे हाथ से रुकने का इशारा करती है और कहती है, और तुम्हारा सबसे आखिरी फितना मैंगो से खत लेकर तुमने मालूमात भाईजान को दे दी थी। सिरमा कहती है कि मैं समझती थी कि ये कोई मोहब्बत का खत है। अलबिगाय ये बात सुन के सिरमा को थप्पड़ जड़ देती है और कहती है, अगर दिल की बात भी है तो ये जानते हुए कि हमारे भाई क्या कर रहे हैं तुमने इनको मालूमात फराहम कर दी। अब बताओ कि अलबास्ती को तुम जानती थी। सिरमा कहती है, तौबा बाजी, कसम से मैं कुछ नहीं जानती थी। मैंने जब ये सुना मैं बहुत शर्मिंदगी महसूस कर रही हूँ। भाई जान ने हमारी रही सही इज्जत भी खाक में मिला दी। अपने अज़ाइम के लिए हमारे पूरे कबीले को आग में झोंक दिया और अब तुम मुझ पर चढ़ाई कर रही हो। भाई जान ने मेरी सादगी से फायदा उठाया। अब मेहरबानी करो, मुझे शक के दायरे में न रखो। मेरा यकीन करो कि उनकी इताअत करना मेरा वाहिद कसूर है। अलबिगाय पीछे पड़ी तलवार निकाल लेती है और वापस तख्त पे जा बैठती है। अलबिगाय कहती है, अब से तुम मेरी अताअत करोगी। सिरमा ये फौरन से मान लेती है। अलबिगाय कहती है, अगर तुमने मेरी पीठ के पीछे कुछ किया तो मैं अपना मुनसिफाना और माकूल तौर पे फैसला कर दूंगी, चाहे तुम मेरी बहन ही क्यों नहीं हो, और मैं तुम्हें कबीले के वस्त में सजा सुना दूंगी। सिरमा अलबिगाय की अताअत करने के बाद वापस जाते हुए एक मशकूक मुंह बनाती है। उसके चेहरे से जहर निकलता है। इसके बाद अलबिगाय मींगो को बुलाती है और कहती है कि सिरमा पे नजर रखना। इसके बाद मंजर पलटता है और अरीको बोका दिखाया जाता है। वो एक मकतूब पढ़ता है जिसमें वो कहता है, इन्हें बताओ कि जासूस का पीछा करते रहें, उसका ताकुब करते रहो। इतने में बेबुलत को दोबारा होश आता है। बेबुलत कहता है, क्या मैं अभी तक मरा नहीं? अरीको बोका कहता है, मेरा खून बहुत मुकद्दस है अलबास्ती। मेरे आबाओ अजदाद काली रूहों को लोगों में उतारते हैं। तुम्हारे जिस्म में काली रूहों को उतारना बच्चों का खेल था। अब मेरी बात सुनो, हमें बहुत से काम करने हैं। इसके बाद दोबारा अर्तुगरुल साहब को काई कबीला में दिखाया जाता है। वो खैमा के अंदर नक्शे पे इशारा करते हुए कहते हैं, सुल्तान बाइबर्स ने कहा था कि वो अनातोलिया अपनी फौज के साथ जाती तौर पर आगूस भाइयों की मदद के लिए आएंगे। कुंदुगदो कहते हैं, उन्होंने मंगोलों के खिलाफ जंग के लिए जहाजों के जरिए सोना और हथियार भिजवाने का वादा किया है। अर्तुगरुल कहते हैं, यानी कि जनूब की तरफ से सुल्तान बाइबर्स की मदद हमारे लिए काफी है। शुमाल की तरफ से गोल्डन हार्ट के हुक्मरान बरके खान का हमला होना चाहिए। वो नक्शे पे मुसलसल समझा रहे होते हैं और कहते हैं, अगर हमारी ख्वाहिश के मुताबिक बरके खान से हमारा मुआहिदा तय पा गया तो हम मंगोलों को दरमियान में अच्छी तरह से फंसा देंगे और हम खंजर को इनके दिलों में घोंप सकते हैं। कुंदुगदू कहते हैं, फिर ये सब तुम्हारे बरके खान को मनाने पर मुनासिर है। अर्तुगरुल कहते हैं कि मर्गन की दी गई मालूमात के मुताबिक बरके खान के फर्ज पर तैनात जासूस कल कारवां सराय में होगा। हम इस लम्हे का बहुत अरसे से इंतजार कर रहे थे। कल मैं इससे अपने एक खुफिया मकाम पर मुलाकात करूंगा। जिस तरह के मैं चाहता हूँ इंशाअल्लाह ऐसा ही मुआहिदा तय करके आऊंगा।
तुर्गुत कहते हैं कि हम अनातोलिया में कबाइल को मुनज़्ज़िम करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे भाई। मुझे यकीन है कि हम अपनी ताकत के साथ जमा हो जाएंगे, लेकिन मंगोल यकीनी तौर पे हमारे दरमियान फितने के बीज बोते रहेंगे। वो हम में मौजूद हजरात को इस मुबारक जंग से बाज रखने के लिए बेरहमी के साथ पुरअज़्म होंगे। अर्तुगरुल कहते हैं कि वो ताकतवर के आगे झुककर जहाज छोड़ सकते हैं, क्योंकि ये इंसान की फितरत है कि वो ताकतवर के आगे झुकता है। जिनके इरादे मजबूत हैं वो उफक पर साहिल पर पहुंचने के अलावा कुछ और नहीं सोचते, लेकिन कमजोर ताकत के कदमों से बंधे होते हैं। वो अपनी लालच और अना की वजह से दुश्मन का शिकार बन जाते हैं। अब चाहे जो भी हो जाए, एक बार हमने अनातोलिया के वस्त में मुबारक आग लोगों के दिलों में लगा दी है। अब कोई ताकत इसको बुझा नहीं सकती। कुंदुगदु कहते हैं इंशाअल्लाह बहरहाल इसमें वही लोग फातेह होंगे जो ईमान के साथ सीधे रास्ते पर होंगे। अगर हम ना मरें तो गाजी होंगे और अगर मर गए तो शहीद होंगे। आखिरकार जीत हमारी होगी। इसके बाद अर्तुगरुल तुर्गुत को कहते हैं कल हम सूरज तलू होने के वक्त बरके खान के जासूस से मिलने जाएंगे। इतने में दुमरुल अंदर आते हैं। अर्तुगरुल कहते हैं क्या तुम्हें बेबुलत मिल गया? दुमरुल कहते हैं हमने इन्हें हर जगह तलाश किया, लेकिन अभी तक इनका कोई सुराग नहीं मिला। इसके बाद दोबारा मंजर पलटता है और बेबुलत को दिखाया जाता है। आरिको बुका कहता है तो काली रूहें तुम्हारे फानी जिस्म से अलग हो गईं। बेबुलत कहता है मैं तुम्हें कैसे मिला? आरिको बुका कहता है क्या तुम हमें अभी तक नहीं जान सके? अगर हमें कुछ चाहिए हो तो हम जमीन की 7 तहों से निकाल लेते हैं। अब तुम मुझे बताओ कि क्या हुआ था? बेबुलत कहता है कि अर्तुगरुल को पता चल गया कि मैं ही अलबास्ती हूँ। वो मेरे पीछे लगा हुआ था। इस दौरान इसने मुझे एक पहाड़ी की खाई में फंसा दिया, तो मुझे मजबूरन वहाँ से छलांग लगाना पड़ी। आरिको बुका कहता है कि अगर तुम शाहीन की तरह परवाज करना चाहते हो तो तुम्हें अपने परों पर भरोसा करना होगा, वरना तुम ऐसे गिर पड़ोगे जैसा कि तुम अभी गिरे हो। बेबुलत कहता है कि तुम बताओ अगर कोई अहम बात न होती तो तुम इतने दूर यहाँ न आते। आरिको बुका कहता है कि मेरा खूनी भाई आंदम आलंचक हलाकू खान ने इसे जो भी अहकामात दिए वो इन्हें पूरा न कर पाया। इसके मंगोल जंगजू बिखर चुके। अब हमें कुछ पता नहीं कि वो कहाँ है। तमाम कमांडर हत्ता के हलाकू खान भी इसका मजाक उड़ाते हैं और इसे शिकस्त खुर्दा मानते हैं। बेबुलत कहता है कि आलंचक के साथ जो हुआ इस पर मैं भी परेशान था, लेकिन वो समझता था कि वो आसानी से ये सरजमीन हासिल कर लेगा। आरिको बुका कहता है कि मैं आलंचक को बचपन से जानता हूँ। इसने बहुत महारत के साथ बहुत से फराइज को सर अंजाम दिया। जैसे ही वो हलाकू खान की नजर में उभरना शुरू हुआ तब इसने सब कुछ खो दिया। आलंचक अनाड़ी नहीं है, कोई ना कोई इसके खिलाफ उंगली कर रहा है। बेबुलत कहता है कि तुमने बिल्कुल ठीक कहा, इसमें सिर्फ अर्तुगरुल का हाथ है। इसने आलंचक को तमाम जिम्मेदारियां पूरी करने से रोक दिया था और फिर इसने आलंचक को खत्म कर दिया। आरिको बुका कहता है कि अर्तुगरुल में इतनी ताकत नहीं है कि वो अकेला ये सब कुछ कर सके। बेबुलत तुमने इसको क्यों ना खत्म किया? बेबुलत कहता है कि तुम इतने आराम से बात कर रहे हो क्योंकि तुम अर्तुगरुल को जानते नहीं हो। इसने मेरी अपनी बहन तक को मेरा दुश्मन बना दिया और अब इसका भाई कुंदुगदु भी वहाँ आ चुका है। वो यकीनन कोई मंसूबा बंदी कर रहे हैं। अर्तुगरुल को कभी भी कमतर न समझना। आरिको बुका कहता है कि एक मजबूत जिस्म एक आदमी के खिलाफ जीत सकता है, जबकि एक मजबूत दिमाग हजारों के खिलाफ। आज तक 4 खान, 17 सरदारान और 45 कमांडरों के सर से अपने घोड़े को सजाया है। मेरे पास अर्तुगरुल के सर की जगह भी खाली है। बेबुलत कहता है कि वो हमारी हुकूमत और मंगोलों के खिलाफ काम कर रहा है। वो बरके खान का इन सरजमीनों पर एतहाद चाहता है। आरिको बुका कहता है कि अब मुझे समझ आई कि वो जासूस इतने दूर क्यों आया है। बेबुलत कहता है कि कौन सा जासूस? आरिको बुका कहता है कि बाज़ाहिर बरके खान के अहम जासूसों में वो एक खास जासूस है
मैं जासूस के आला कमांडरों में से एक था बेबुलत, और मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि वो किस तरफ से आया है और परिंदे किस शाख पे उतरेंगे और सांप किस बिल में है। ऐसा लगता है कि वो जासूस अरतुल से मुलाकात करेगा। आलंचक ने जो काम अभी अधूरे छोड़े हैं, अब मैं उन्हें मुकम्मल करूंगा और मैं अरतुल से हर चीज को छीन लूंगा। इस तरह से यहाँ इस किस्त का इख्तिताम हुआ। वो चारों तरफ कुछ खोजने के अंदाज में तपती रेत पर नंगे पांव के फिक्र किए बगैर चल रही थी, जैसे उसकी कोई कीमती शय गुम गई। अचानक ही चंद आवाजें गूंजने लगी, जिसमें नस्वानी आवाज काफी दर्दनाक थी। वो यकदम उठी और बेड क्राउन से टेक लगाकर चंद गहरी सांसें ली और हाथ की पुष्ट से चेहरे पर आए आंसू पसीना साफ किया। दर्द की एक तेज लहर उसके सर से गुजरी। बेख्तियार उसने अपनी कनपट्टियों पर जोर दिया, पर तकलीफ शिद्दत इख्तियार कर रही थी। एक और माइग्रेन अटैक। उसने हाथ बढ़ाकर दराज से गोली निकाली और पानी के साथ निगल गई। गिलास वापस टेबल पर रख कर न जाने कब वो दर्द बर्दाश्त करते ऐसे ही सो गई। क्लास में सर मार्क एडवर्ड लेक्चर दे रहे थे कि मे आई कम इन। सर ने बेतरतीब होती सांसों को दुरुस्त किए हुए कहा। वो बाएं हाथ में 2 किताबें बाएं ही कंधे पर बैग लटकाए पैंट शर्ट में मलबूस खड़ी थी। मिस इंशाल्लाह आप आज फिर लेट हो गई, वो कड़े अंदाज में बोले। सॉरी सर, आइंदा लेट नहीं होंगे, उसने मासूम सूरत बनाकर कहा। कुछ देर तक डांट सुनने के बाद उसे क्लास में बैठने की इजाज़त मिल गई। वो चलते हुए एक नफूस के साथ बेंच पर बैठ गई। फिर इतनी देर से पता है सर मार्क कितना डांटते हैं, रजी ने उसे दिए अल्फाज में कहने के साथ घूरा। ओहो, अब तुम शुरू मत हो जाना, आँख देर से खुली थी, उसने जवाब दिया। कितनी दफा कहा है जल्दी सोया करो, मगर तुम सुधरने वाली लड़की नहीं। उसने अफसोस से सर झटका। बल्कि तुम्हें भी बिगाड़ दूंगी, वो मदद से बोली। प्रोफेसर की घूरी पर मुंह सीधा करके लेक्चर की तरफ मुतवज्जा हो गए। आशी लाइब्रेरी में बैठी पढ़ रही थी कि उसके मोबाइल के पबजी मोबाइल पर बेल बजी। एक नजर लाइब्रेरियन पर डाली और मैसेज पढ़कर जल्दी से अपनी चीजें समेट कर बाहर निकल गई। रुख कैंटीन की तरफ था। कहाँ रह गई थी तुम आशी? मैं कितना परेशान हो रहा था जब मैंने तुम्हारे कमरे का दरवाजा खटखटाया। मैंने समझा कि तुम जा चुकी हो, मगर यहाँ कर पता चला कि तुम यहाँ भी नहीं। मेरी किसी कॉल का मैसेज की रिप्लाई भी नहीं कर रही थी। वो जैसे ही उसके सामने बैठी, वो उसे अपनी फिक्रमंदी जाहिर करने लगा। गुस्सा तो कभी कर सकता था। उसने इकरा शाह से जिद करके हॉस्टल के बजाय 2 कमरों का अपार्टमेंट लिया था, जिसमें वो दोनों रह रहे थे। उसने जीन्स के साथ ब्लैक शर्ट पहनी हुई थी, गले में आशी का दिया हुआ लॉकेट। रिलैक्स इब्राहिम, मेरी आंख देर से खुली थी, तुम ठीक हो ना? वो अभी भी मुतमईन था। हाँ, उसने यकीन दिलाने वाले अंदाज में आंखें बंद करके दोबारा खोली, जिस पर वो मुस्कुरा उठा। हेलो इब्राहिम, रजी ने दूर से आते हाथ हिलाया और आशी के साथ बैठ गया, जिस पर इब्राहिम पहलू बदल कर रह गया। वो क्या काम था जो एक नई मुसीबत आ गई। उसने तनफ्फुर से सोचा। आते हुए आशी ने उसे भी मैसेज कर दिया था कि वो कैंटीन आ जाए, और तुम दोनों भी आ गए। मुझे यकीन था, इसलिए मैंने तुम दोनों के लिए भी फिश ले आया। मजाना खुशगवार अंदाज में कहते टेबल पर उनके सामने ट्रे रखी। वो इब्राहिम की गर्ल फ्रेंड और रजी की बड़ी बहन थी। वो 2 ही बहन भाई थे। जब रजी के डैड कैंसर के लास्ट स्टेज पर थे तो उनके अंग्रेज माँ अपने 3 साल रजी और 5 साल मंजा
مزنہ کی پرواہ کیے بغیر طلاق لے کر کسی امیر انگریز آدمی سے شادی کر لی تھی۔ ان کی پرورش ان کے چچا نے کی۔ انہوں نے ہمیشہ دونوں کو بہت ہی پیار سے پالا تھا کیونکہ وہ بے اولاد تھے۔ ہائے عائشی نے ہاتھ ہلایا۔ وہ سب آپس میں باتیں کرنے لگ گئے مگر ابراہیم عائشی کو بغور دیکھ رہا تھا۔ باتیں کرتے وقت مزنہ نے اسے دیکھا۔ وہ ایک سلجھی ہوئی لڑکی تھی۔ وہ ان نظروں کا مطلب بخوبی جانتی تھی جو اسے ٹھٹک رہی تھی۔ اچانک لسن گائز میرے پاس ایک پلان ہے۔ اس نے ہاتھ اٹھا سب کو متوجہ کیا۔ کیا؟ رضی اور عائشی ایک ساتھ بولے۔ کیلیفورنیا ریڈ ووڈ فوریسٹ، اس نے چہک کر بتایا جس پر کوئی رد عمل نہیں آیا۔ کیا ہوا؟ اچھا نہیں لگا؟ اس نے ہاتھ گرائے۔ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ہم اپنی چھٹیاں جنگل میں گزاریں۔ رضی نے آئی برو اٹھائی۔ ہاں، اور جنگل وہ اتنی خوبصورت جگہ ہے، یو نو وٹ، وہاں پر اتنے پیارے۔ کم آن مزنہ، تم چاہتی ہو ہم درختوں کے درمیان اپنی چھٹیاں گزاریں؟ آئی ہالی ووڈ صحیح رہے گا۔ ساتھ میں اس نے مشورہ بھی پیش کیا جس پر مزنہ اداس ہو گئی۔ میں فوریسٹ جاؤں گی تو تم بھی جاؤ گے نا ابراہیم؟ اس نے ابراہیم سے پوچھا جس پر اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ مزنہ کو حیرت ہوئی کیونکہ اس نے اس پہلے ابراہیم سے ہی ڈسکس کیا تھا اور اس نے منع کر دیا۔ اس نے سوچا سب سے پوچھنے کے وقت کہ وہ اسے منا لے گی، اور اب تم بھی چل رہے ہو، کوئی بہانہ نہیں سمجھا؟ اس نے رعب سے کہا۔ اس بندے کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے آپ کے فیصلے پر؟ اس نے ہونٹوں پر زپ کی طرح اشارہ کرتے ہوئے بند کر دیے جس پر وہ کھلکھلا کر ہنس دی۔ سو ہم 2 دن بعد نکلیں گے۔ سب نے اس کی بات پر اتفاق کیا۔ 2 دن بعد وہ کیلیفورنیا میں موجود تھے۔ لاس اینجلس میں مزنہ اور رضی کے ڈیڈ کا بنگلہ تھا جس پر ان چاروں نے رکنے کا فیصلہ کیا تھا۔ مزنہ کو یہاں کے کیپینس اور عائشی کو پین کیک پسند تھے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آج ہم آرام کریں گے اور آس پاس گھومیں گے، کل ہم شاپنگ پر جائیں گے اور پرسوں فوریسٹ۔ وہ پلان بتا رہی تھی جس پر کسی کو اختلاف نہ تھا۔ اوکے، رضی کچھ سوچتا ہوا بولا۔ کل کا دن انہوں نے پلان کے مطابق گزارا۔ آج وہ ریڈ فوریسٹ جا رہے تھے۔ رضی بہت خوش تھا کیونکہ آج کے دن کے لیے اس نے بہت کچھ سوچا ہوا تھا اور آج کا دن بہت خاص بنانا چاہتا تھا۔ وہ اس وقت ریڈ ووڈ نیشنل اینڈ اسٹیٹ پارک میں موجود تھے۔ ہر طرف بڑے بڑے اونچے اونچے درخت تھے اور چار بیگ پہنے چلے جا رہے تھے، بڑے خوش نظر آ رہے تھے۔ اس نے مشکوک نظر انداز میں اسے دیکھا۔ وہ دونوں پیچھے چل رہے تھے جبکہ مزنہ اور ابراہیم آگے چل رہے تھے، مگر ابراہیم کے کان پیچھے ہی لگے ہوئے تھے اور کوئی بڑا جیلس ہو رہا ہے، میڈ سال جیلس نیور، جس نے گویا ناک سے مکھی اڑائی۔ ویسے خوش کیوں ہو؟ اس نے انداز میں سڑسڑی بنایا۔ بتاؤ، کیا سرپرائز ہے؟ پھر بیگ سے چشمہ نکال کر پہن لیا۔ یہ کیوں پہننا ہے؟ نظر ویکسین ہو گئی ہے کیا؟ اس نے پوچھا۔ نہیں، یہ عام گوگل رنگ ہے، یہ اسپیشل ہے۔ یہ دیکھو، یہاں پر ایک کیمرہ ہے اور یہ بٹن ہے۔ اس نے بٹن کی طرف اشارہ کیا۔ اس میں پکس لے سکتا ہوں، ویڈیو بنا سکتا ہوں، تو یہ دیکھیں گے کیسے؟ وہ بولے، USB کے ذریعے۔ اس نے شانے چکائے۔ مجھے بھی سینڈ کرنا۔ اس نے انگلی اٹھا کر کہا، جو حکم۔ اس نے سینے پر ہاتھ رکھ کر سر خم کیا۔ وہ ہنسی۔ تمہیں پتہ ہے ایسا عائش کرتا تھا؟ اسے بے اختیار عائش کا یاد آیا۔ تمہارا عائش نامہ؟ وہ اسے چڑھانے کے لیے بولا۔ رضی، اگر نے عائش کو کچھ کہا تو میری تم سے لڑائی ہو جائے گی۔ اس نے تنبیہ کی۔ مذاق کر رہا تھا، سوری۔ اس نے ایک کان پکڑا، دونوں پکڑ لیے۔ اچھا، اب بتاؤ۔ مجھے لگتا تھا ہم فرینڈز ہیں اور ابراہیم میرا بیسٹ فرینڈ ہے، بٹ آئی واز رانگ۔ مجھے یہاں سب سے زیادہ عائش یاد آتا ہے۔ اس ایکسیڈنٹ نے سب بدل دیا۔ رضی، وہ اداس ہوئی۔ عائشہ، اداس مت ہو، ہم یہاں انجوائے کرنے آئے ہیں۔ اس نے اس بات پہ سر ہلایا۔ مزنہ انہیں جنگل کے بارے میں بتا رہی تھی۔ عائشہ نے پہلے اپنے ہاتھ میں پکڑے نقشے کو دیکھا، پھر اپنی نوٹ بک میں لکھنے لگ گئی۔ رضی نے کیمرہ آن کیا اور ویڈیو بننے لگ گئی۔ وہ عائشہ کے سامنے آیا اور پرپوز کرنے والے انداز میں بیٹھا۔ عائشہ کے ساتھ وہ دونوں بھی متحیر ہوئے۔ رضی نے پیچھے کیا ہوا ہاتھ آگے کیا۔
اس کے ہاتھ میں گلاب کا پھول تھا۔ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ وہ حیرت سے اسے دیکھے گی۔ مزنہ کا بھی مختلف نہ تھا، مگر خوشی جلد غائب ہو گئی اور ابراہیم پر غصہ۔ مگر یہاں نہ تمہاری فیملی، ان سے ہم بات کر لیں گے، بس تم اپنا بتاؤ۔ عاشی نے خوشی کے مارے دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بند کر ہونٹوں پر رکھی، اس بات میں سائے ہلایا اور پھول پکڑ لیا۔ یاہو! مزنہ خوشی سے چلائی، پھر بولی، بدھو رنگ کہاں ہے؟ اس نے پینٹ کی جیب ٹٹولی۔ شٹ، لگتا ہے پیسے دیتے وقت گر گئی ہو۔ کوئی بات نہیں۔ اس کی نظر مزنہ پر گئی۔ ویٹ! اس نے آگے بڑھ کر اس کے بالوں سے پونی اتار لی۔ رضی کے بچے، وہ تم ملائی۔ چپ کر جاؤ، ویلن کہیں کی! دیکھو کتنی کریٹیکل سچویشن ہے۔ اور 2 بل دیکھ کر عاشی کو پہنا دی۔ ابراہیم غصے سے کھولتا ہوا وہاں سے چل دیا۔ اسے کیا ہوا؟ رضی حیرانی سے بولا۔ میں دیکھتی ہوں تم دونوں کو۔ انہیں تسلی دے کر جانے لگی، پھر کسی خیال کے تحت مڑی۔ ویل، کنگریچولیشن! وہ چہک کر بولے۔ ابراہیم کے پیچھے چل دی۔ کافی دیر تک وہ نہ لوٹے تو رضی ایسے یہیں کھڑے رہنے کی ہدایت کر کے ان کے ڈھونڈنے چلا گیا۔ عاشی وہیں کھڑی انتظار کرنے لگی۔ اتنے غصے میں کیوں؟ ایسا کیا ہو گیا؟ وہ حیران اور پریشان پوچھ رہی تھی۔ کیا یہ غصے والی بات نہیں ہے؟ اس کا اشارہ پرپوزل تھا جو مزنہ سمجھ گئی۔ اس میں اتنے غصے والی کون سی بات ہے؟ یہ ان کا پرسنل میٹر ہے، اسے سمجھایا۔ وہ دونوں بے خبر لگے ہوئے تھے اور کوئی انہیں درخت کی اور سے دیکھ رہا تھا۔ وہ میری کزن ہے، وہ چبا کر بولا۔ سو واٹ؟ ایک تو مجھے تمہاری ڈیم اٹ آئی لو ہر، اس کے اب کی بات وہ چیخ کر بولا۔ واٹ؟ پسند کرتا ہوں اسے؟ آج سے نہیں، جب سے ہوش سنبھالا ہے میں نے، صرف وہ میری ہے۔ اپنے بھائی کو بولو کہ وہ چپ چاپ عاشی سے سپرد ہو جائے۔ اسے وارن کرنے والے انداز میں کہا۔ تم نہیں، میں تمہیں ایسا نہیں کرنے دوں گی اور نہ کسی سے کچھ کہوں گی۔ یہ بات تم اپنے دماغ میں بٹھا لو۔ اب تم مجھے روکو گی؟ وہ بھی ڈٹ کر کھڑی ہوگی۔ میں تمہیں اپنے بھائی کی خوشیاں برباد نہیں کرنے دوں گی، اس نے انگلی اٹھا کر کہا۔ اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں، ہٹو میرے راستے سے۔ اور مزنہ کو بازو سے جکڑ کر ہٹانا چاہا، مگر وہ بھی نہ ہٹنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی کہ اسی دوران ابراہیم نے سر جھٹکے سے دور کیا۔ یہ خیال کیے بنا کہ پیچھے گہری کھائی تھی۔ مزنہ کی فلک شگاف چیخیں بلند ہوئیں۔ ابراہیم تیزی سے مڑا۔ مزنہ وہ چلایا، مگر کوئی رد عمل ظاہر نہ ہوا۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ اسے اپنے بال مٹھی میں جکڑے، اس نے ارد دیکھا۔ درختوں کی اوٹ میں چھپا شخص غائب ہو چکا تھا۔ وہ وحشت زدہ ہوتا وہاں سے بھاگ گیا، اسی جگہ پہنچا جہاں عاشی کھڑی تھی۔ وہ مزنہ کا پاؤں پھسل سلپ ہوا اور وہ کھائی میں گر گئی۔ وہ حواس باختہ سا بولا۔ کیا؟ عاشی نے بے اختیار دونوں ہاتھ پر رکھے اور بمشکل اپنی چیخ دبائی۔ کافی دیر وہ بولی۔ ہاں، ہمیں رضی کو بتانا ہوگا، وہ تم دونوں کو ڈھونڈنے گیا تھا۔ وہ تیز قدموں سے آگے بڑھی اور بھی اس کے پیچھے چل دیا۔ جلد ہی نے رضی ایک کٹے ہوئے درخت پر بیٹھا عاشی کے قریب آنے پر اسے سر اٹھایا۔ رضی! وہ مزنہ پاؤں میں سلپ ہوا، کھائی میں گر گئی، کہتے ساتھ رونے لگی۔ رضی بجلی کی تیزی سے اٹھ کر دوڑا۔ مزنہ میری بہن، جواب دو مجھے! وہ اسی جگہ کھڑا پاگلوں کی طرح چلا رہا تھا۔ مگر ہوتی تو جواب دیتی۔ تھک ہار کے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور خاموش آنسو بہانے لگا۔ عاشی بھی زار رونے لگی۔ مزنہ کو میرے 20 دن ہو چکے تھے۔ انتظامیہ نے مزنہ کی لاش کرین کی مدد سے نکال دی تھی۔ وہ سب لندن واپس آ گئے اور رضی اس دفعہ اپنے چچا کے گھر رکا ہوا تھا۔ ابراہیم کمرے میں بند رہنے لگا تھا اور رضی بھی چپ چادے ہوئے تھے۔ آج عاشی ابراہیم کے ساتھ رضی کے گھر آئی ہوئی تھی۔ اسے دیکھتے ہی رضی نے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ میری بہن کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ وہ گرایا۔ رضی پلیز ہٹو، چھوڑو اسے، اس نے کچھ نہیں کیا۔ بمشکل عاشی نے اسے ابراہیم سے دور کیا۔ سب اس کی وجہ سے ہوا، وہ چلائی۔ ابراہیم چہرہ ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک رنگ جا رہا تھا۔ ریلیکس رضی، وہ
दबदबाई आंखों से उसे देख रहे थे। इब्राहिम वहां से चल दिया। वो सीधा बाहर आया था। जब भी वो परेशान होता शराब नोशी से अपना आप को हल्का कर लेता, और अब भी वो ही कर रहा था। उसके दिमाग में ख्यालात की बौछार हो रही थी। नहीं, उसे कुछ नहीं मालूम। अगर पता होता तो उसे वक्त जान से मार देता। मैंने नहीं मारा उसे, पर जो भी हुआ अच्छा हुआ। मुझसे छीनना चाहती थी मेरी आशी को। यूं ही वो सामने फ्लोर पर नाचते लड़के लड़कियों को देखते सोच रहा था। फिर हाथ में पकड़े गिलास में घूंट भरा। वो रात भर वहीं रहा। उनकी जिंदगी अपनी रवां दवां थी। उसी दौरान रजी इब्राहिम से कटा कटा रहने लगा। आशी ने यह फैसला समेटने की कोशिश की, पर बेसूद। उसकी एक फ्रेंड लंदन आई थी। वो दोनों फेसबुक फ्रेंड थी। उसके इसरार पर वो उसके होटल पर, उसकी बर्थडे पर आई थी। रात 2 बजे वो उसके कमरे में मौजूद थी। हर तरफ कैंडल से सजा दिया था। एमा बहुत खूबसूरत सजाया है, उसने साइश से कहा। शुक्रिया, मुझे ऐसे ही बर्थडे मनाना पसंद है, मगर मॉम डैड का बिजनेस टूर से फुर्सत ही नहीं मिलती। आखिर में वो कदर तल्ख हुई। एनी हाउ, मैं केक का रिसेप्शन से पूछ कर आती हूँ, और जहाँ से उसने अपने बॉयफ्रेंड का नाम लिया उस बात करके आती हूँ। तुम जूस पियो, ओके? मैं बाहर चली गई। वो जूस का गिलास पकड़े कद आवर खिड़की खोल कर खड़ी हो गई। पर्दे हवा की दोष पर उड़ रहे थे। अचानक थोड़ा जूस के कपड़े पर गिर गया। वो साफ करने के लिए वॉशरूम चले गए। पर्दे फिर फरा रहे थे। देखते ही देखते करीब ही रखी मोमबत्तियों से आग पकड़ ली। कुछ ही सेकंड में आग फैल गई। वो जैसे ही बाहर निकली, धुआं हर जगह भरा हुआ था। वो खांसते हुए हाथ को झुलाती हुई आगे बढ़ रही थी कि एकदम वो ठटकी। ये बिल्कुल उसके ख्वाब जैसा था। सर में दर्द, शदीद लहर दौड़ी। बेख्तियार हाथ सर पर गए। दिमाग की स्लेट पर मानो जैसे कोई चलना शुरू हो गया हो। पर उस फिल्म द कार उसकी अपनी ही थी। उसे सब याद आता जा रहा था। उसे अब तपिश महसूस नहीं हो रही थी। दर्द फिर महसूस नहीं होने लगा, पर अब की बार माइग्रेन अटैक था। अटैक इतना शदीद था कि उसने नाक से खून बहने लगा, और आहिस्ता आहिस्ता वो होश हवा से बेगाना हो गया। एमा जैसे ही दरवाजा खोलकर अंदर आने लगी, उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। उसने उसी वक्त अपने हवास पर काबू पाकर फायर अलार्म बजा दिया। उसे ट्रीटमेंट दे दी गई थी। वो उस वक्त नशा आवर अद्वियात की जेर असर पुरसकून सो रही थी। सामने कुर्सी पर परेशान सी एमा बैठी हुई थी। उसे आशी के बारे में कुछ मालूम ना था। उसने खून की जानिब देखा जो बेड पर पड़े होने की वजह से बच गया था। एमा ने जैसे ही कुर्सी से टेक लगा कर आंखें मूंदने की लगी थी, आशी का मोबाइल बजा। शहरयार ब्रो। हेलो। मुकाबिल काफी खुशगवार अंदाज में बोला। हेलो, मैं एमा हूँ। मुकाबिल ने कुछ कहा जवाबन। उसने सब बताया, अस्पताल का नाम भी बता दिया। शहरयार से मिले लंदन आया हुआ था। उसकी नूरुल हुदा की शादी को 1 साल हो गए थे। उसने आशी को एयरपोर्ट पर पहुंचकर कॉल की थी ताकि उसे सरप्राइज दे सके। शहरयार जल्द से जल्द वहां पहुंचा तो उसे मालूम हुआ कि आशी को माइग्रेन अटैक हुआ था। वो तो शिशदर ही रह गया था। उसने अम्मा का भी शुक्रिया अदा किया। उसे जाना था, सो वो चली गई। उसने अपनी आंखें खोली। धुंध छाने की वजह से उसने आंखें भेजकर दोबारा खोली। आहिस्ता आहिस्ता उसे सब याद आने लगा। आंखों से आंसू रवा होने लगे। आशी के रोने से शहरयार की आंख खुल गई। वो उठकर उस के पास बैठ गया। आशी बेटा, क्यों रो रही हो? दर्द हो रहा है? वो फिक्रमंद हुआ। भाई, मम्मा, पापा, फूफो, मुंतशा का कत्ल हुआ था। एक्सीडेंट नहीं, मुझे सब याद आ गए। वो रोते हुए हिचकियों के साथ रो रही थी। शहरयार के चेहरे पर कोई तासुर न था। और पता ताई जान ने मारा है इन्हें? आपको यकीन है ना मैं सच बोल रही हूँ? उसने उटकते हुए उम्मीद से पूछा। हाँ, मैं जानता हूँ सब। अंदाज पुरसकून था। आप सब जानते हो? हैरतदा हुई। ना सिर्फ मैं बल्कि चाचू, एहतशाम, अंकल भी। वो नहीं जानता था उसने आयश का नाम क्यों नहीं लिया, तो आप सब ने मुझसे छुपाया था। छुपाया नहीं, डॉक्टर ने कहा था तुम पर बुरा इफेक्ट पड़ेगा, इसीलिए हमने ये सब तुम्हारी भलाई के लिए किया। उसने इसे समझाया।
تایا جان کو معلوم ہے وہ کافی دیر بعد بولی، نہیں، اس عورت نے ہمارے پورے خاندان کو مار دیا اور آپ لوگ چپ ہیں، پاپا، مما، پھوپھو، یہاں تک منتشا کو بھی نہیں چھوڑا۔ اس درندہ صفت عورت نے آپ لوگوں کو تایا جان کو کیوں نہیں بتایا، ورنہ آج کھلے عام گھومنے کے بجائے جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہوتی۔ وہ تلخی سے بولی، ہمارے پاس ثبوت نہیں تھے، عدالت ایموشنز پر ثبوت پر چلتی ہے اور اس عورت کو کوئی ثبوت نہیں چھوڑا ہے، اس نے ایک شخص پر تمام الزامات ڈال کر خود کو بری کر دیا ہے، اس نے تمہیں مارنے کی دھمکی دی ہے، اگر ہم امو جان کو بتائیں گے تو وہ تمہیں مار دے گی۔ پھر توقف سے اسے دیکھتے ہوئے بولا، میں یہ نہیں کہوں گا، میں اپنا بدلہ ضرور لوں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں میں ایسا نہیں کر سکتا، وہ بہت طاقتور ہے، میں خود کوششوں بھی کی تھی مگر نتیجہ ہمیشہ صفر نکلا، مگر یہ ضرور کہوں گا مکافات عمل ضرور ہوگا، اس دنیا میں ہوگا، اللہ کی ذات جب بدلے لینے پر آ رہے تو اچھوں کی کسبل نکال دیتی ہے۔ تم چپ رہو گی، کسی کو نہیں بتاؤ گی، ابراہیم کو بھی نہیں۔ اسے سمجھایا کہ ابراہیم تو جانتا بھی نہیں ہے اس کی ماں کیا ہے۔ اسے افسوس ہوا، مگر اسے مجھے کیوں چھوڑا؟ اسے سوال کا جواب اسے نہیں مل رہا تھا۔ اسے شہریار کو رضی کے بارے میں سب بتا دیا تھا اور شہریار نے گھر سب اس بات پر راضی تھے۔ شادی 4-5 سال بعد رکھی گئی۔ جب وہ واپس آئی تو عائش کو دیکھ کر دل کیا کہ اسے سب بتا دے، مگر عائش کے غصے کو مد نظر رکھ کر وہ چپ رہی۔ اس کی یادوں کا تسلسل نورالہدیٰ کی آواز سے ٹوٹا، آپ سوئی نہیں ابھی تک؟ اس نے شہریار کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، بس سو رہا ہوں، اور لیب بند کر کے لیٹ گیا۔ افضل شاہ اپنے کمرے میں موجود تھے، صفوں پر بیٹھے لیپ ٹاپ پر کام کر رہے تھے، سامنے چھوٹے سے ٹیبل پر کچھ فائل رکھی ہوئی تھی۔ اقرا شاہ ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی، مگر مقابل بغیر توجہ دیے اپنے کام میں مصروف تھا، جس پر وہ جل بھن کر رہ گئی۔ پھر اکتاہٹ بھرے انداز میں اب فائل اٹھا کر دیکھنے لگی، پھر بیزاری سے رکھ دی۔ جیسے ہی اس کا ہاتھ گرین والی فائل کی طرف جانے لگا، افضل شاہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے حیرت سے انہیں دیکھا، میری چیزوں کو تم ہاتھ نہ ہی لگاؤ تو بہتر ہے، اور ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ چھوڑا۔ اس میں ایسا کیا ہے جو میں نہیں دیکھ سکتی؟ وہ مشکوک انداز میں بولی۔ تمہیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے، وہ سخت انداز میں بولے۔ آخر آپ کب تک مجھ سے ناراض رہیں گے شاہ جی؟ وہ ڈرامہ کرتے ہوئے پھر سے اپنا جال بچھانے کی کوشش کرنے لگے۔ اگر میں اس وقت تمہارے اس سو کال مشورے پر عمل نہ کرتا تو میری بچی اس گھر سے کل رخصت ہوتی، ایک سکون ہوتا مجھ کو۔ میں اپنے بھائی کی نشانی کو بخوشی رخصت کیا ہے۔ وہ تلخ ہوئے، دوبارہ کام میں مصروف ہو گئے۔ خوش ہیں وہاں پر آپ کی بات؟ اس کے لہجے میں غصہ تھا۔ تم آسٹریلیا کیوں گئی تھی؟ وہ لیپ ٹاپ بند کرتے ہوئے اس کی طرف متوجہ ہے۔ ان کے سوال پر وہ گڑبڑا کر رہ گئی۔ وہ بھی اتنے دنوں تک دعوت کے فوراً بعد وہ ارجنٹ ٹکٹ کروا کے چلی گئی تھی اور ابھی 2 گھنٹے پہلے لوٹی تھی۔ دوست تھی ایک وہاں، اس کی طبیعت خراب تھی، اس نے بہانہ گڑھا۔ اوہ، تو آپ طبیب ہیں؟ وہ طنزیہ بولے۔ طنز کا زہر بمشکل اپنے اندر اتارا۔ خیر، آج مہندی ہے، عاشی کے وقت پر تیار ہو جانا اور اپنی جابدادی کو بھی کہہ دینا۔ وہ اپنی تمام فائل اٹھا کر چل دیا تھا۔ شام صاحب کے چھوٹے سے لان میں تقریب رکھی گئی تھی، زیادہ مہمان بھی نہ تھے۔ عمیر ملک بھی اپنے خاندان سمیت لاہور سے آئے ہوئے تھے۔ سامنے اسٹیج پر عاشی اور رضی کو مہندی لگائی جا رہی تھی، ہر طرف خوشیوں کا سماں تھا۔ ایسے میں ایک کرسی پر سفید سوٹ ملبوس سے ابراہیم غصے سے رضی کو دیکھ رہا تھا، کون جانے اس کے دماغ میں چل رہا تھا۔ عاشی نے پیلے اور ہرے رنگ کا شرارہ پہنا ہوا تھا، جبکہ رضی، عائش اور شہریار نے ایک جیسا بلیک کلر کا سوٹ پہنا ہوا تھا۔ یہ نورالہدیٰ کا آئیڈیا تھا، جس پر رضی کو کوئی اختلاف نہیں تھا۔ شہریار انتظام سنبھال رہا تھا، جبکہ عائش انتظام کے اپنے آپ کو بھی وہ سینے پر بازو لپیٹے بظاہر اسٹیج کو دیکھ رہا تھا، مگر سوچ کہیں اور تھی، اور قریب ہی کسی نے گلاس کھنکارا۔ وہ چونک کر اس طرف دیکھنے لگا۔ مہین فیروزی کلر کی کامدار فراک پہنے، دوپٹہ کندھوں پر ٹکائے، عائش کے انداز میں کھڑی تھی۔
आंखों में शरारत वाज़ेह थी। वो आशी से 1 साल ही छोटी थी और एमए के लास्ट सेमेस्टर में थी। क्या सोच जा रहा है? तुम्हें तो बिल्कुल भी नहीं। वो भी उसके अंदाज में बोला। माहिन के मुंह के ज़ाविये बिगड़ने बातें करते हुए आशी की नज़र उन दोनों पर गई। वो मुस्कुरा कर उनको देखने लगी। सच सच बताओ, कोई पसंद तो नहीं आ गई? वो उंगली उठाकर बोली। हाँ हाँ, मुझे बताया भी नहीं। कौन है? कैसी है? क्या करती है? पुलिस डिपार्टमेंट से तो नहीं? अगर है तो थोड़ी थोड़ी खरूस हो गई पर चलेगी। कितने दिन हुए हैं उसे मिले? उसने एक सांस में सवालों को बौछार कर दी। सांस ले लो लड़की, इतने सवाल बताए मुझे कौन है? वो उस की बात नजरअंदाज करके कड़ी नजरों से देखते बोली। क्यों बताऊं? उसे छेड़ने लगा। स्टेज पर शहरियार और हुदा मेहंदी लगा रहे थे। आप मुझे नहीं बताएंगे? मैं आपकी बेस्टी हूँ। देखें, अगर बता देंगे तो सच में मैं किसी को नहीं बताऊंगी। वो उसे इमोशनल ब्लैकमेल करने लगी। नहीं, तुम आफत की पुड़िया हो। उसने नफे में हिलाया। मैं आफत की पुड़िया हूँ? हाथ कमर पर जमाते हुए बोली। ठीक है, फिर मैं बड़ी भाभी को बताती हूँ। उन्होंने आपकी दीवारानी ढूंढ ली। वो जाने ही लगी थी कि आयुष ने उसका कान पकड़ लिया। वो कढ़ाई कोई नहीं है। नहीं, अब आप मुझसे छुपा रही हैं। उसने इनकार किया। कान अभी भी आयुष ने पकड़ा हुआ था। नूरहुदा अब आयुष को ढूंढने लगी थी ताकि वह मेहंदी लगा सके। आशी ने नजरें दोबारा उन पर थी। अब चेहरे पर नामालूम तासुरात थे। क्या देख रही हो? रजी बोला। आयुष और माहिन को एक साथ काफी अच्छे लग रहे हैं। वो लहजा खुशगवार बनाते हुए बोली। हाँ, ये तो है। उसने कंधे उचकाए। मगर मुझे अजीब क्यों लग रहा है? वो बराबर आई। मगर उसकी बड़बड़ाहट रजी ने सुन ली। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट दड़ आई। आशी ने अपने सोचों को झटका और पास बैठी आयत की तरफ मुतवज्जा हुई। कोई नहीं है। इस दफा आयुष ने उसे घूरा, उसका कान छोड़ दिया। ना बताएं, भुलाई का तो जमाना ही नहीं रहा। वो निरूठेपन से बोली। आयुष मुस्कुरा दिया। अरे तुम यहाँ चलो, मेहंदी लगा जाकर। नूरुल हुदा के पास आकर जल्दी से बोली, फिर रुक कर बोली। तुमने लगाई माहीन? उसे सनफे मिला। जाओ तुम दोनों अब। भाभी, मैंने आपको कुछ बताना है। वो तेजी से बोली। आयुष उसकी शरारत समझता हुआ उसके बाजू को पकड़ा। चलो मेहंदी लगाते हैं। वो तकरीबन खींच कर उससे चल दिया। मुबादा कुछ उल्टा सीधा ना बोल दे, मैं बाद में बताऊंगी आपको। वो जाते जाते भी बात न आई। स्टेज पर चढ़कर आयुष ने उसका बाजू छोड़ दिया। आयुष रजी की तरफ बैठा था जबकि माहिन आशी की तरफ। आप बहुत प्यारी लग रही हैं। मैं एक पिक उसने जुमले अधूरा छोड़ दिया। श्योर, वो खुशी दिली से बोली। आयुष उठकर जाने लगा कि माही ने से आवाज दी। आयुष, अब आप भी बैठे। महा, तुम? ओहो, आप बस बैठे हैं, मुझे कुछ नहीं सुनना। वो रौब से बोलना चाह रहा। वो बैठ गया। आशी को उसका ये अंदाज अच्छा नहीं लगा। उसने एक तस्वीर ले ली। रजी भाई, मैंने आपसे कुछ पूछना है। जी पूछे। आप इंशाल कहाँ मिले थे? बल्कि नहीं, आप ये बताएं, आपने इंशाल का प्रपोज कैसे किया था? वो क्या है ना, मैं चाहती हूँ आप आयुष को भी कुछ सिखा दे। रजी बेख्तियार हंसा। आई एम सॉरी, ऐसी ही बोलती रहती है। और आगे बढ़कर माहिन का बाजू पकड़ा, उसे ले गया। उसे आशी खामोश से इन्हें जाता देखती रही। नाश्ता और दोपहर के खाने के में कोई खाए थे क्या? वो एक तरफ ले जाकर दबे गुस्से से बोला। मैंने ऐसा क्या किया है दिया? वो खफा हुई। अच्छा बताएं ना, कौन है वो? बस एक दफा नाम बता दें, फिर देखें मैं कैसे सबकी शादी करवाती हूँ। वो चुटकी बजाकर बोली। अगर उसने इनकार कर दिया तो वो शरारतन बोला। मगर माही साहिबा गुस्से में आ गई। ऐसे कैसे इनकार कर देगी मेरे सॉफ्ट नेचर और डिस्टेंस से भाई को? उसने अपनी आस्तीनें ऊपर चढ़ाया। आयुष के इस अंदाज पर हंस दिया। कोई नहीं, पक्का उसे सर इस बात में हिलाया। चलो अब फंक्शन में, आयुष बोला और उसके साथ बातें करते अंदर चली गई। रात के 2 बजे बार में वो बैठा शराब पी रहा था। साथ में उसके बचपन का दोस्त अल्तमिश बैठा हुआ था। उसके हर राज, हर जुर्म से वाकिफ था, बल्कि बराबर का शरीक भी था। उसी वक्त उसी के साथ शराब पी रहा था। तो अब भी भाभी को बता सकता है यार। कैसे बताऊं उसे? गाली से शादी कर रही है,
پہلے وہ عشق کیا تم کم تھا کہ اب یہ میرے گلے لگی ہڈی بن رہا ہے، وہ نخوت سے بولا۔ اب کیا کرے گا؟ اسے دیکھتے ہی بولا، پہلے اسے شرافت سے بات کروں گا، پھر اگر گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکالتا تو ٹیڑھی انگلی سے نکلنا پڑے گا۔ وہ کمینگی سے ہنسا۔ چل آجا اپنا کام کرنے، وہ ہاتھ پر تالی مارتے ہوئے بولا۔ وہ دونوں باہر سے نکل گئے۔ تم نے مجھے آئس کریم کھلانی تھی رضی، رات کے 2 بجے، وہ ایسے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھی رضی سے بولی۔ رضی نے اسے رات کو 2 بجے فون کیا تھا۔ اسے لگا کہ کوئی ضروری بات ہوگی تو اس نے ساتھ چل دی، اور اب وہ واپس گھر جا رہے تھے۔ میں نے اپنے سب سے عزیز نیند اس وجہ سے برباد کی، اسے صدمہ لگا ہوا۔ تم میرے لیے اتنا نہیں کر سکتی؟ اس نے مصنوعی افسردگی سے پوچھا تو انداز صاف چڑھانے والا تھا۔ چچ کیسے ہونے والی بیوی ہو، اتنا بھی نہیں کر سکتی؟ وہ ہنسی۔ اچانک سر میں درد کی ایک تیز لہر گزری، اسے سر پکڑ لیا۔ کیا ہوا، تم ٹھیک ہو؟ فکر مندی سے بولا۔ بس سر میں درد ہے، تم فکر مت کرو، گھر جا کر میڈیسن لے لوں گی۔ وہ سر پکڑے بولی۔ اچانک اس کا موبائل بجا۔ تم جاگ رہی ہو؟ ابراہیم کا میسج آیا ہوا تھا۔ ہاں میں باہر آئی ہوئی ہوں رضی کے ساتھ، اور میسج سینڈ کر دیا، کہا۔ فوراً جواب آیا۔ آئس کریم پارلر گئے تھے، اب واپس گھر جا رہے ہیں۔ وہ حیران نہ تھے، وہ اکثر رات کو میسج کرتا تھا۔ اوکے انجوائے، ساتھ میں اسمائلی فیس تھا۔ رضی تمہیں اس دن برا تو نہیں لگا تھا جب میں نیکلس پہننے سے انکار کر دیا تھا؟ اس نے پوچھا۔ نہیں، وہ نرم مسکراہٹ کے ساتھ بولا۔ اچھا، اس سے USB کا پاسورڈ بتاؤ جو تم نے مجھے دی ہے۔ وہ سر درد نظر انداز کیے بغیر بوجھو گے تو جانو گے۔ وہ اندر پاس گزر رہے تھے، راستہ سنسان تھا، بمشکل 1-2 گاڑی آگے جا رہی تھی۔ اچانک سامنے آتی گاڑی کی وجہ سے اس نے بریک لگا دی۔ عاشق کو سب دھندلا نظر آنے لگا تھا، بس یہ پتہ چل رہا تھا کہ وہ 2 نقاب پوش آدمی ہیں۔ ایک آدمی نے گلے میں چین پہن رکھی تھی۔ تم رضی باہر نکلا، عاشی بھی سر کو جھٹک کر باہر نکلی۔ میں جانتا تھا تم آؤ گے۔ ابراہیم لمحے کونسلر سے بھر کو سٹپٹاتا آیا، مگر پھر سنبھل گیا۔ اس پر پسٹل تان لیا۔ تمش کے پاس پسٹل نہیں تھی۔ اگر تم جانتے ہو تو عاشی کو چھوڑ دو، وہ صرف میری ہے۔ رضی اس کی جانب تیزی سے بڑھا اور اس کو گریبان پکڑ لیا۔ عاشی بمشکل آنکھیں کھولے سر کو پکڑ کر کھڑی تھی۔ کیا کر لو گے؟ مار دو گے؟ مارو مارو مجھے، تم مجھے مار بھی دو، تمہیں عاشی تب بھی نہیں ملے گی۔ وہ گھبرایا۔ وہ صرف میری ہے، وہ چلایا اور اس کے سر پر پسٹل رکھی۔ انہیں وہ تمہاری نہیں ہے، نہ ہوگی، کبھی ہو سکتی ہے، ایسا ہونے دوں گا، مار دوں گا تجھے۔ وہ جنونی ہو رہا تھا۔ صورتحال سنگین دیکھ کر التمش نے روکا اسے۔ ہٹ جا یار، ہماری صرف دھمکا کر مارنے کا ڈیسائیڈ ہوا تھا۔ اسے کیا گن چھیننے کی کوشش کرنے لگا، اسی دوران ٹریگر دب گیا۔ گولی عاشی کا بازو چھو کر گزر گئی۔ عاشی رضی اس کی طرف لپکا، مگر وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر چکی تھی۔ ابراہیم سکتے میں تھا، اس کا سارا نشہ حیران ہوا۔ چل جلدی چل، التمش موقع کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے بولا۔ رضی غصے سے اس کی طرف آنے لگا تھا کہ ہوا میں مزید 3 فائر کی آواز گونجی۔ وہ کرا کے اندھے منہ گرا۔ عاشی صرف میری ہے۔ رضی نے آخری منظر پر التمش اور ابراہیم کو واپسی جاتے ہوئے دیکھا، اس کے بعد وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ نور الہدیٰ عاشی اور ریحانہ کے مشترکہ کمرے میں آئی۔ اسے عاشی کے لہنگے کے بارے میں کچھ بات کرنی تھی، مگر وہ کمرے سے غائب تھے۔ اس کے دل میں عجیب سے وسوسے آنے لگے۔ شاید وہ ٹیرس سوچتے ہوئے اوپر ٹیرس پر گئی، وہاں بھی نہیں تھی۔ اس کا دل بے چین ہونے لگا، طرح طرح کے وہمات اسے ستانے لگے۔ وہ اپنے کمرے میں آئی اور سوئے ہوئے شہریار کو جگانے لگی۔ شہریار اٹھے۔